बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को और ज़्यादा अता करे, आमीन। मेरा हक़ के विरासत सीज़न 2 हक़ महर का है। ये मेरा ज़िद्दी इश्क मेरा का सीज़न 2 है। ये 2 यानी कि नावल्स का ये सीज़न 2 है, तो आप इंजॉय करें। थैंक यू मेरे नावल पे आने के लिए आप लोगों का बहुत शुक्रिया। मुंतहा चौहान किस्त नंबर 25। बेटा मौलवी साहब कुछ पूछ रहे हैं। इर्तिसाम के कहने पर वहाज होश में आया था। जी वो वहाज गड़बड़ा गया था। ये उल्लू का फट्टा फसवाएगा मुझे। हानिया ने दुल्हन बने ही धीरे से माथे पर हाथ मारा था, जिसे आहान ने बहुत फुर्सत से देखा था। अभी वो कुछ कहता कि तालियों की आवाज़ पे सब पलटे और आने वाले को देखा। आने वाला कोई और नहीं बल्कि वहाज की मंगेतर थी। वाह, आपका निकाह हो रहा है और मुझे बताना भी ज़रूरी नहीं समझा। क्या हुआ, रुक क्यों गए, कबूल नहीं करोगे। इसके लहजे के दर्द पे वहाज तड़प के उठा था। उसकी तकलीफ़ इसे अपने अंदर उतरती महसूस हुई थी। हानिया की आंखें वहाज की आंखें नम हुई थी तो वहाज का दिल भर आया था। दीबा की आंखें नम हुई थी तो वहाज का दिल भर आया था। ये सब क्या तमाशा है। सताम की गुस्से से भरी आवाज़ गूंजी तो सबको होश आया। तमाशा तो अब लगेगा डैड। अपनी जगह से दुल्हन बनी वो धीरे से बड़बड़ाती उठी थी। सर ये दीबा है। वहाज का सर झुका हुआ था। उसके जवाब से वहाँ कोई मुतमईन ना हुआ था। पूरा तारुफ नहीं करवाओगे। वहाज की आंखों में देखते हुए दीबा तंज से बोली थी। वहाज क्लियर करो पोजीशन। इब्तिसाम गुस्से से कहता आगे बढ़ा। सर ये मंगेतर है मेरी और मोहब्बत भी। कहते हुए सर तो झुका था लेकिन कह गया। हानिया ने सख्ती से आंखें बंद कर ली थी। चिट्टा इब्तिसाम का हाथ उठाता जो वहाज के गाल पे अपनी उंगलियों की छाप छोड़ गया था। अगर ये मंगेतर है तो हानिया क्या है। इब्तिसाम का बस नहीं चल रहा था। वहाज का मुंह तोड़ दे। सर ये सब हानिया का ही किया धरा है, मेरा कोई कसूर नहीं है। वहाज तेज़ी से कहता अपनी पोजीशन क्लियर करने लगा था। वहीं हानिया का दिल ज़ोर से धड़का था। ये खुद तो डूबा है, मुझे भी डुबा के छोड़ेगा। दांत पीसते वो दिल ही दिल में वहाज को 100 सिलवतें देती। आहान की तीखी नज़रों का मरकज़ थी, जैसे वो ये सब बहुत इंजॉय कर रहा था। कहना क्या चाहते हो तुम, साफ साफ कहो। इब्तिसाम के कहने पर वहाज ने सब के सामने अलग से ये तक सारी कहानी रख दी थी, जिसमें सारा कसूर हानिया के नाम निकला था। गए काम से खुद को कहती वो अब वहाँ से वॉकआउट करने का सोच रही थी। सर यकीन माने मैं ये सब नहीं करना चाहता था, मुझे मजबूर किया गया था और फिर मुझे पैसों की ज़रूरत थी। मैं लालच में आ गया था, लेकिन बात सिर्फ रिश्ते तक रहेगी ऐसा कहा गया था, लेकिन निकाह तक पहुंच जाएगी ये नहीं था पता। वहाज ने साफ दामन बचाया था। हाँ, जैसे बहुत मासूम बच्चा है ना। गन की नोक पे तुमसे निकाह कर रही थी ना मैं। हानिया की सख्त और ऊंची आवाज़ गूंजी थी तो सब उसकी जाने मुड़े थे। हानिया को रूम में ले जाएं। अब्रश, इब्तिसाम ने धीरे से अब्रश के पास होते हुए कहा। वो खुद को कंट्रोल किए हुए था। वो बस यही जानता था। अब्रश ज़बरदस्ती से खींचते हुए अंदर रूम में ले गई थी। अभी इसी वक्त इस लड़की को लो और चले जाओ यहाँ से। इब्तिसाम ने अपनी आवाज़ कदरे धीमी रखने की हत्तुलइम्कान कोशिश की थी। वहाज दीबा का हाथ थामे वहाँ से निकल गया था। इब्तिसाम तो जैसे ढह गया था। इब्तिसाम ने इनके कंधे पे हाथ रखा था। खुद को संभालें भाई। इब्तिसाम ने गहरा सांस खारिज किया था। बाहर के दुश्मनों से तो लड़ लूँ, अपनी औलाद जब दुश्मन बन जाए तो क्या करूँ मैं। एक दर्द था बेटा, अगर हानिया की मर्ज़ी नहीं थी अभी शादी करने की तो आपको ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए थी। अब्बी जान नफीस आवाज़ में कहती बोली थी और मुलाजमा के सहारे अपने कमरे की जानेब बढ़ गई थी। अब्बी जान की बात पे सभी की नज़रें अब इब्तिसाम पे थीं। अब्बी जान की बात सच थी, लेकिन इब्तिसाम जो समझता था वो कोई नहीं समझ पा रहा था। लब बीचे वो इधर कमरे की जाने बढ़ा जहाँ अब्रश और हानिया थे, जबकि आहान भी नज़र बचा के पीछे ही हुआ था। डैड क्यों ज़बरदस्ती करने लगे हानिया के साथ। आनिया को कुछ हज़म ना हुई थी। प्लीज़ मामा, प्लीज़ समझने की कोशिश तो करें, मेरा कोई कसूर नहीं है। हानिया की आवाज़ इब्तिसाम के कानों से टकराई थी, जिसे आहान ने भी सुना था। बहुत हो गया आपकी मनमानी, अब मज़ीद नहीं, इसलिए मैंने फ़ैसला किया है कि आपका निकाह आज ही होगा। इब्तिसाम ने हानिया को गुस्से से देखते हुए कहा। और लड़का, अब्रश ने सवाल खड़ा किया। मैं ये निकाह करना चाहता हूँ। आहान की संजीदा आवाज़ पे इब्तिसाम और अब्रश ने एक साथ आहान को हैरत से देखा था, जबकि हानिया का गुस्से से बुरा हाल था। दुल्हन के रूप में वो इस वक्त ज्वालामुखी बनी हुई थी आप। लेकिन इब्तिसाम को कुछ समझ नहीं आया कि क्या करे। हालात इसके इख्तियार से बाहर हो चुके थे। उनकी अपनी बेटी ने उनको इतना बड़ा धोखा दिया था कि वो टूट गए थे। ऐसे हालात में जब सारे मेहमान घर में इकट्ठे हुए थे, इन्हें अपनी इज़्ज़त को महफूज करना था। ठीक है, आप दोनों का निकाह होगा अभी इसी वक्त।
ایک فیصلے پر پہنچ کے ابتسام نے سخت الفاظوں میں کہا تھا تو ہانیہ نے نفی میں سر ہلایا۔ ہرگز نہیں ڈیڈ، میں یہ نکاح ابرش ان سے کہہ دیں، جو انہوں نے کرنا تھا کر لیا، مزید کوئی تماشا نہیں۔ ابتسام علی پیرزادہ عزت کے لیے جان بھی دے سکتا ہے اور لے بھی سکتا ہے۔ انتہائی غصے کے عالم میں ابتسام کہتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ ماما ڈیڈ کو سمجھائیں، میں نہیں کروں گی اس سے نکاح، کبھی نہیں کروں گی، ہٹ درمی اور خودسری والے انداز میں کہتی وہ ابرش کو اس وقت سخت طیش دلا گئی تھی۔ اس کا ہاتھ اٹھا تھا، 5 انگلیوں کا نشان اس کے گال پہ چھوڑ گیا تھا۔ گال پہ ہاتھ رکھے وہ اپنی ماں کو حیرت سے دیکھنے لگی۔ آج تک کبھی اس کی ماں نے اسے سخت یا اونچی آواز میں اسے بات تک نہیں کی تھی، لیکن آج انہوں نے اس پہ ہاتھ اٹھایا تھا۔ کاش یہ تھپڑ آپ کو بہت پہلے مارا ہوتا تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ ابرش کی نم آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہانیہ کا سر جھکا تھا۔ کس ضبط کا وہ مظاہرہ کر رہی تھی یہ وہی جانتی تھی۔ ابر نے ایک نظر خاموش کھڑے احان کی جانب دیکھا۔ کچھ ہی دیر میں آپ کا نکاح ہوگا احان کے ساتھ، اس لیے اب کوئی بات نہیں، کوئی آرگو نہیں۔ انگلی اٹھا کے وارن کرتی وہ باہر نکل گئی تھیں۔ کمرے میں اب صرف وہ دونوں ہی رہ گئے تھے۔ احان کے چہرے پر ایک طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ دھیرے سے چلتا اس کے پاس آیا۔ کبھی کبھار انسان کسی دوسرے کے لیے گڑھا کھودتا ہے، لیکن گر اس میں خود ہی جاتا ہے، جیسے تمہارے ساتھ ہوا۔ یہ نکاح تمہیں بہت مہنگا پڑنے والا ہے۔ احان مرزا لال ہوتی آنکھوں سے ہانیہ اسے چیلنج کرنے سے باز نہیں آئی تھی۔ اس کے سب کیے کرائے پر پانی پھیرنے والا وہی تھا، اور ہانیہ اسے بخش دیتی۔ ناممکن چیلنج کر رہی ہو، سینے پہ ہاتھ باندھتے بڑی فرصت سے اسے دیکھا تھا۔ تمہارا جینا حرام نہ کر دیا تو میرا نام بھی ہانیہ ابتسام پیرزادہ نہیں تو پھر اب اپنا نام بدل کے ہانیہ احان مرزا رکھ لو، کیونکہ میں تو اس نکاح کو آخری سانس تک نبھاؤں گا۔ آنکھوں کے رستے سے نگلنے والے انداز سے دیکھتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہا۔ وہ اس لمحے ہانیہ کو انگاروں پہ گھسیٹ گیا تھا۔ میر ہادی ابھی گھر لوٹا تھا، لیکن گھر میں مکمل خاموشی محسوس کرتا وہ پہلے دادا جی کے کمرے کا رخ کر گیا تھا۔ وہ کھانا کھا کے سو رہے تھے، ورنہ ضرور ان سے بیٹھ کے ایک دل کا حال کہتا۔ گہرا سانس خارج کرتا وہ بے اختیار ہی اپنے قدموں کا رخ آنیہ کے کمرے کی جانب کر گیا، جہاں وہ ان دنوں رہ رہی تھی، لیکن وہ کمرہ روشن نہ تھا آج۔ میر ہادی کو چنبھا ہوا۔ وہ بھلے اس کے قریب نہ تھی، لیکن اس گھر میں تھی۔ اس کے دل کے سکون کے لیے یہی بہت تھا۔ اب وہ وہاں موجود نہ تھی۔ دروازہ کھولا، لیکن گھپ اندھیرا اور خاموشی اس کے ماتھے پہ بل پڑے تھے۔ شازمہ، میر نے وہیں سے آواز لگائی اور چلتا ہوا باہر لانچ میں آیا۔ جی صاحب جی، شازمہ بوتل کے جن کی طرح حاضر ہوئی تھی۔ سب کدھر ہیں؟ کوئی نظر نہیں آ رہا ہے؟ ماتھے پہ 2 بل ڈالے پوچھا تھا۔ جی وہ آج آنیہ بی بی کی بہن کا نکاح ہے تو سب ادھر ہی گئے ہیں، شازمہ نے جھجکتے ہوئے کہا تھا۔ نکاح ایک بار پھر کچھ چھن سے ٹوٹا تھا اس کے اندر، مطلب کسی نے اسے بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ دل برداشتہ ہوتا وہ اپنے کمرے میں آ گیا۔ مسز کچھ زیادہ ہی پرپرزے نکل آئے آپ کے، اپنی من مرضیاں شروع ہو گئی ہیں۔ بندوبست تو کرنا پڑے گا۔ راکنگ چیئر پہ جھولتا وہ ہم کلامی میں بولا۔ اور آج تو بالکل بھی آنیہ کو بخشنے کے موڈ میں نہیں تھا، جو بنا اس کی اجازت کے بنا اسے بتائے گھر سے نکلی تھی۔ احان مرزا، پورا نام احان حمزہ مرزا، جیسے آخرکار اس کی پہچان مل گئی تھی۔ ابتسام نے اسے اس کے ماں باپ اور خاندان کے متعلق سب بتا دیا تھا۔ یہ راز کھلا تھا ابتسام اور احان کے بیچ، لیکن ہانیہ نے بھی جان لیا اپنی جاسوسی طبیعت کی وجہ سے۔ جب ابتسام یہ راز آؤٹ کر رہا تھا اس نے سن لیا تھا، اور احان نے اسے سنتے دیکھ لیا تھا۔ اس کے بعد ہانیہ نے اسے نکاح کی پیشکش کی تھی، اور ارادہ اس نے اسی وقت کر لیا تھا، لیکن وہ اسے اسی کے کھیل میں مات دینا چاہتا تھا، اور دے بھی دی تھی۔ لیکن یہ ہار ہانیہ سے برداشت نہ ہوئی تھی۔ نکاح کے ساتھ ہی رخصتی بھی ہو جانی تھی۔ ایسا احان اور ابتسام کی مرضی سے ہو رہا تھا، جبکہ اس سب کے بیچ ابرش خاموش تماشائی بنی ہوئی تھی۔ جاری ہے۔